सुप्रीम कोर्ट का 3 रुकनी बेंच पंजाब में इंतखाबात के मामले पर आज 11:30 बजे केस की समाअत करेगा। चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदियाल की सरबराही में जस्टिस एजाजुल एहसन और जस्टिस मुनीब अख्तर केस की समाअत करेंगे, जबकि सुप्रीम कोर्ट ने कॉज लिस्ट जारी कर दी है। चीफ जस्टिस पाकिस्तान आज मामूल के केसेस की समाअत नहीं करेंगे। अहम खबर है, सुप्रीम कोर्ट का 3 रुकनी बेंच पंजाब में इंतखाबात के मामले पर आज 11:30 बजे केस की समाअत करेगा। सुप्रीम कोर्ट का 3 रुकनी बेंच पंजाब में इंतखाबात के मामले पर आज 11:30 बजे केस की समाअत करेगा। स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज अशरफ का चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल के नाम खत। 3 रुकनी बेंच के अहकामात पर अरकान असम्बली तशवीश और बेचैनी में मुब्तला हैं। माली बिल को पास करना या ना करना कौमी असम्बली का इख्तियार है। मजीद जानेंगे अपने नुमाइंदे जावेद हुसैन से। जी जावेद, बताइएगा इस खत के हवाले से। जी देखें, स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज अशरफ ने सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल को खत लिख दिया है और ये 5 सफ़हात पर मुश्तमिल खत है, जिसमें कौमी असम्बली के अरकान की आरा और जज्बात की रोशनी में खत लिखा गया है। और इस खत में कहा गया है कि सुप्रीम कोर्ट के बाद हालिया फैसलों, जजों के तबसरों पर अवामी नुमाइंदों के इज़्तिराब और तशवीश के इजहार के तौर पर यह खत लिख रहा हूँ और कौमी असम्बली शिद्दत से महसूस करती है कि हालिया फैसले कौमी असम्बली के 2 बुनियादी आईनी फ़राइज़ में मुदाखलत है। स्पीकर का ये कहना है कि इन आईनी अमूर में कानून साजी और मालियाती अमूर पर फैसला साजी है। आपकी तवज्जो आइन के आर्टिकल 73 की तरफ मबजूल कराना चाहता हूँ। आर्टिकल 73 के तहत मालियाती बिल की मंजूरी कौमी असम्बली का खास इख्तियार है और आइन के आर्टिकल। ठीक है जावेद हुसैन, आप हमारे साथ ही रहेगा। एक और खबर के हवाले से आपसे तफसीलात लेंगे। तो वफाकी वज़ीर कानून आजम नज़ीर तारर और ख्वाजा साद रफ़ी का चेयरमैन सेनेट सादिक सिंजरानी से राब्ता। सेनेट में मौजूद अपोजिशन और हुकूमत के 5 अरकान पर मुश्तमिल कमेटी तश्कील दें। चेयरमैन सेनेट को हुकूमत की तजवीज़, जबकि कमेटी को बातचीत के लिए पार्लियामान में जगह की सहूलत दी जाए। जावेद, इस हवाले से भी बताइएगा। जी बिल्कुल, जो ज़राए हैं उन्होंने बताया कि हुक्मरान इत्तेहाद और पीटीआई में राब्तों में बड़ा ब्रेक थ्रू सामने आया है और इस हवाले से चेयरमैन सेनेट सादिक सिंजरानी से वफाकी वज़ीर कानून आजम नज़ीर तारर और ख्वाजा साद रफ़ीक ने राब्ता किया है और इस हवाले से चेयरमैन सेनेट को हुकूमत की तरफ से तजवीज़ दी गई है कि सेनेट में मौजूद अपोजिशन और हुकूमत के 5 अरकान पर मुश्तमिल कमेटी तश्कील दें। और ये कहा गया है कि हुकूमत की जानिब से चेयरमैन सेनेट से जो राब्ता हुआ है कि कमेटी को बातचीत के लिए पार्लियामान में जगह की सहूलत भी दी जाए और चेयरमैन सेनेट अपोजिशन को खत में लिखें और हुकूमती तजवीज़ से अपोजिशन को आगाह करें। और ये ज़राए ने बताया कि चेयरमैन सेनेट का हुकूमती तजवीज़ पर सेनेट में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ डॉक्टर शहजाद वसीम और पीटीआई के सेक्रेटरी जनरल असद उमर से राब्ता भी हुआ है। सरदार सादिक भी दीगर जमातों के साथ ही रहकर नुमाइंदा खुसूसी लियाकत अंसारी हमारे साथ मौजूद है। लियाकत, सादिक सिंजरानी ने बातचीत के लिए तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं से 5 नाम मांग लिए हैं, क्या तफसीलात हैं? बिल्कुल, एक रास्ते के नतीजे में ये डेवलपमेंट सामने आई है कि चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान ने हुकूमत के साथ मुज़ाकरात की 3 रुकनी कमेटी तश्कील दे दी है। ये 3 रुकनी मुज़ाकराती कमेटी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वाइस चेयरमैन मखदूम शामी, सीनियर नायब सदर फवाद हुसैन चौधरी और सेनेटर अली जफर पर मुश्तमिल है। आज चंद रोज कबल जो है वो साबिक स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर से जो है वो उनके नुमाइंदों का राब्ता हुआ था और अब जो है वो चेयरमैन सेनेट के जरिए ये मूव की गई है और चेयरमैन सेनेट ने असद उमर पर अप्रोच किया, जिसके बाद असद उमर ने पार्टी के चेयरमैन इमरान खान को आगाह किया कि हुकूमत मुज़ाकरात के लिए आमादा है और इसके लिए चेयरमैन सेनेट के जरिए नाम मांगे गए हैं, जिस पर इमरान खान। ठीक है, बहुत शुक्रिया लियाकत अंसारी और जावेद हुसैन हमारे साथ मौजूद थे, तमाम तर तफसीलात से आगाह कर रहे थे। आगे बढ़ते हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना है कि पार्लियामान को सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच पर तहफ़्फ़ुज़ात हैं। 3 रुकनी बेंच के फैसले को कबूल नहीं किया। ज़ामिन बनना और पंचायत लगाना सुप्रीम कोर्ट का काम नहीं। इत्तेहादी जमातों के इजलास से खिताब में वज़ीर आज़म ने मज़ीद कहा, हमें मुज़ाकरात के दरवाजे बंद नहीं करने चाहिए। पीटीआई की क़यादत ने मुल्क के मसाइल का नाजायज़ फ़ायदा उठाया। हम सब ये समझते हैं और इसको मानते हैं कि फैसला 4-3 का है, मगर सुप्रीम कोर्ट इस हवाले से अपने 3 रुकनी बेंच के साथ मामलात को आगे लेके जाना चाहती है। इसी बेंच ने फंड्स के हवाले से, जो इलेक्शन के मुतल्लिका फंड्स के हवाले से जवाब मांगा है। मैं समझता हूँ कि पार्लियामान ने जो फैसले दिए हैं, जो करारदादें मंजूर की हैं, अब ये मामला भी पार्लियामान ही चाहेगी कि उनके सामने लाया जाए और वो उस बारे में दोबारा अपनी राय को कौम के सामने लेके आएं।
اور ہمارا بھی یہ اخلاقی سیاسی فرض بنتا ہے کہ ہم اس معاملے میں جو پارلیمان نے جو پہلے جو فیصلے دیے ہیں اس کا احترام کریں. میں نہیں سمجھتا کہ مجھے یا آپ کو یہ فیصلہ کرنا چاہیے کہ ہم سپریم کورٹ کو ضامن بنائیں. پنچایت ان کا کام نہیں ہے. ان کا کام قانون اور آئین کے مطابق فیصلے دینا ہے. اتحادی پارٹیز کے اندر تو مکمل ایکا ہے اور اتفاق ہے کہ الیکشنز نومبر میں جو بھی اس کی ڈیٹ بنتی ہے 13 اگست کو پارلیمان کی مدت ختم ہوتی ہے اور اس کے بعد اگر 90 دن شامل کیے جائیں تو وہ نومبر اکتوبر میں وہ تاریخ بنتی ہے. پی ٹی آئی کی لیڈرشپ نے چیلنجز کو حل کرنے کے لیے کوئی تجاویز دینے کے بجائے اس کو ایکسپلائٹ کیا. مزید کانٹے بچھائے گئے یہ کہہ کر کہ یہ سازش امریکہ نے کی تھی اور پھر اتنی ڈھائی اور بے شرمی سے یو ٹرن مارا. ایک دن گویا ہوئے کہ امریکہ نے سازش نہیں کی تھی. یہ سازش کے تانے بانے پاکستان کے اندر بنے گئے تھے. اوور ویلمنگ رائے ہے کہ ہمیں گفتگو کا دروازہ بند نہیں کرنا چاہیے. بلاول بھٹو زرداری نے کہا ہے کہ پیپلز پارٹی کے خیال میں اعلیٰ عدلیہ کے حالیہ فیصلے سے توہین پارلیمنٹ ہوئی. اس معاملے کو استحقاق کمیٹی میں اٹھانا چاہیے. خیبر پختونخوا میں 90 دن کی شک پر تو عمل نہیں ہو رہا. ادارہ یہ کیسے لکھ سکتا ہے کہ آپ پارلیمان کے فیصلے کو بھول جائیں؟ وہ قومی اسمبلی میں اظہار خیال کر رہے تھے. 90 دن کا جو شک ہے اس پہ پختونخوا پہ وہ عمل درآمد نہیں ہو رہا ہے. تو آخری آرڈر ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کی. پاکستان پیپلز پارٹی کے خیال میں توہین پارلیمنٹ ہوا. اس پورا ہاؤس کی اجتماعی کا اگر پریولیج بریچ ہو چکا ہے تو آپ کا ایک پریولیج کمیٹی ہے. اور میرا خیال میں یہ جو offensive آرڈر ہے اعلیٰ عدلیہ کی طرف سے اس کو پریولیج کمیٹی میں اٹھانا چاہیے. جب وزیر اعظم صاحب کا مذاق اڑایا جاتا ہے تو وہ ہم سب پہ تنقید ہوتا ہے. یہ ایبسولوٹلی ان ایکسپٹیبل ہے. اس اوپینین کے ساتھ کھیلنے کا بھی اجازت نہیں ہے کہ آپ کا میجورٹی ہے یا نہیں. اس ہاؤس نے وہ ریزولوشن پاس کیا تو ہم کیا رائے کون سا رائے کا اظہار کر رہے تھے؟ ہم اپنا وزیر اعظم پہ اعتماد کا اظہار کر رہے تھے. اس لڑائی میں خطرے ہی خطرے ہیں ہمارا جمہوریت کو اور ہمارا وفاق کو بھی. جناب اسپیکر ایسا تو نہیں ہے کہ بیک ڈور سے کوئی نہ کوئی اس ملک میں ایک بار پھر 1 یونٹ لاگو کرنا چاہ رہے ہیں. پارلیمان کو اپنا ڈومین میں کام کرنے کی اجازت دی جائے تو پھر ضرور جو ہے ہم جو ڈائیلاگ کا سلسلہ ہے جو ڈائیلاگ کا کیس ہے اس پہ ہمارے اپنے جو احتیاطیوں ہے ان کو قائل کرنے میں آسانی ملے گا. وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے کہا کہ الیکشن کے لیے رقم کا اجرا قومی اسمبلی کا استحقاق ہے. ایوان نے قرارداد منظور کی. یہ ایک سیاسی مقدمہ تھا. عدالت نے کہا لگ رہا ہے کہ وزیر اعظم ایوان کا اعتماد کھو چکے ہیں. ایسا نہیں ہے. قومی اسمبلی کی اکثریت آج بھی وزیر اعظم پر اعتماد کا اظہار کرتی ہے. وہ قومی اسمبلی میں اظہار خیال کر رہے تھے. اس معزز ایوان نے قرارداد منظور کی جس میں انہوں نے کہا کہ یہ ایک سیاسی مقدمہ تھا. وفاقی حکومت کو بھی یہ ہدایت دی کہ آپ جو اقلیتی فیصلے میں جاری ہدایات ہیں ان پر عمل کرنے کے پابند نہیں ہوں گے. 19 اپریل 2023 کا جو حکم نامہ ہے اس کا پیرا 8 میں سے کچھ پورشن میں اس معزز ایوان کے گوشت گزار کروں گا. اس کے کچھ ایکسٹریکٹس پڑھے بھی دیتا ہوں کہ جی یہ لگ یہ رہا ہے کہ اگر ڈیمانڈ ریجیکٹ ہوئی ہے تو وزیر اعظم یا کابینہ جو ہے وہ ایوان کا اعتماد کھو چکی ہے. اس پہ لرنڈ اٹارنی جنرل نے کہا ایسی بات نہیں ہے. ایوان قومی اسمبلی کی اکثریت جو ہے وہ آج بھی وزیر اعظم کے ساتھ ہے اور ان پہ اعتماد کا اظہار کرتی ہے. اس معزز ایوان کا یہ آئینی اختیار ہے کہ ایسی سچویشن میں وہ اپنے پہلے کیے ہوئے فیصلوں کی ہی توثیق کرے.
वज़ीर खजाना इसहाक डार ने कहा कि 2 असम्बलियां तोड़कर मुल्क में अफरा तफरी फैलाने की कोशिश की गई। ये नहीं हो सकता, अदालत हुक्म दे और हम पैसे दे दें। स्टेट बैंक रकम जारी नहीं कर सकता, इलेक्शन अक्टूबर में हो जाएंगे तो क्या हो जाएगा। अदालती हुक्म अपनी जगह, लेकिन आइन से इनहराफ करके फंड्स जारी नहीं कर सकते। वो कौमी असम्बली में सारे ख्याल कर रहे थे। ये 2 असम्बलियों की जो डिसोल्यूशन थी, मैं समझता हूँ कि मुल्क में अफरा तफरी फैलाने की एक बदतरीन एक अटेम्प्ट थी। हवा में तो नहीं आप जाके कह सकते। अब ये अगर कोर्ट का ऑर्डर है कि पैसे दे दें, तो मेक नो मिस्टेक, nobody can give money unless there is a process and procedure followed as per the constitution and the law. समरी के बगैर ये एक एज ए मैटर तो डिस्कस हो सकता है, एक फैसला नहीं हो सकता ईसीसी में या काबीना में। पूरे पाकिस्तान की नुमाइंदगी करते हुए या नुमाइंदगान बैठे हुए हैं इस मोअज़्ज़ज़ हाउस में, वो उस फैसले को कहते हैं, उसकी करारदाद में है कि हम इस फैसले को नहीं मानते। ये फैसला 438 तो कुछ होना ही नहीं चाहिए था। नो, स्टेट बैंक कैन नॉट डिसबर्स मनी। फाइनेंस खुद कुछ नहीं कर सकती जब तक सप्लीमेंट्री ग्रांट या टेक्निकल सप्लीमेंट्री ग्रांट का प्रोसेस मुकम्मल ना हो। ऐसी सिचुएशन है कि जिसमें चाहे प्राइम मिनिस्टर चाहे फेडरल कैबिनेट चाहे फाइनेंस डिवीजन चाहे, नो पेमेंट कैन बी मेड। दिस हाउस हैज कैटेगोरिकली स्टॉप्ड द पेमेंट। क्या ये पहली दफा है कि पाकिस्तान में इलेक्शन 90 दिन में नहीं हो रहे? अगर पैसे मिल जाए तो क्या 90 दिन में इलेक्शन होंगे? 90 दिन में अभी भी नहीं हो रहे। सब पार्टीज को, ऑपोजिशन एंड द गवर्नमेंट एलाइज शुड हैव जॉइंट हैंड टुगेदर टू गेट पाकिस्तान आउट ऑफ दिस इकोनॉमिक क्वॉगमायर। कौन सी ऐसी कोई बहुत बड़ी आफत आ जाएगी कि अगर इलेक्शन एक दिन में नहीं होंगे? इस मुल्क को तबाह करने वालों को एक्सपोज करना चाहिए, उनको लाएं पब्लिक में आके, आवाम से माफी मांगे। ये चंद बंदों का खेल था जिन्होंने डॉन का ड्रामा किया, जिन्होंने पनामा का ड्रामा किया, जिन्होंने मियां नवाज शरीफ को डिस्क्वालीफाई किया। जो कहा जा रहा है वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल काम है। तहरीक इंसाफ के रहनुमा असद उमर का कहना है कि कानून बनाना पार्लियामेंट का काम है और पार्लियामान कानून बना चुकी है। आइन में वाज़े लिखा है तमाम इलेक्शन एक दिन होना ज़रूरी नहीं है। प्रोग्राम दुनिया का इमरान खान के साथ में गुफ्तगू करते हुए उनका मजीद कहना था कि देखना होगा सुप्रीम कोर्ट आइन टूटते हुए देखेगी या अपनी जिम्मेदारी पूरी करेगी। जो मैं उनकी तकारीर सुन रहा था, वो पाकिस्तान का एक नया आइन लिखने की कोशिश की जा रही है। वो कहते हैं कि ये फ़ैसला जो है वो पार्लियामान करेगी कि इलेक्शन जो है वो एक दिन होंगे या 2 अलग अलग दिन होंगे। ये बिल्कुल दुरुस्त बात है। जो कानून बनाना है वो पार्लियामान की इस्तेहकाक होता है और पार्लियामान ये कानून बना चुकी है और उस आइन के अंदर बड़ा वाज़ेह तौर पे लिखा हुआ है कि आप इनफरादी तौर पे कोई भी सूबाई असम्बली जो है उसको तहलील किया जा सकता है। उसका एक तरीक़ेकार है, अगर वो तरीक़ेकार जो है वो पूरा किया गया तहलील की जा सकती है, जिसका मतलब कि तमाम इलेक्शंस एक दिन होना आइनी तौर पर ज़रूरी नहीं है। अगर इनको ये नहीं पसंद, अगर ये समझते हैं कि ये पाकिस्तान के लिए अच्छा नहीं है, तो आइन के अंदर ही तरीक़ेकार दिया हुआ है। 2/3 अक्सरियत से असम्बली के मेंबरान की जो असम्बली की तादाद है, ना उन लोगों की नहीं जो उस वक्त हॉल में मौजूद हों, उनसे तरमीम करा लें। वो इनके पास लोग मौजूद नहीं हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कराची से ताल्लुक़ रखने वाले MNAs को कौमी असम्बली इजलास में दाखिले की इजाज़त न मिल सकी। पुलिस ने PTI के MNAs को पार्लियामेंट गेट पर रोक लिया, जिस पर मुतल्लिका अराकीन ने गेट पर धरना दे दिया। मरियम इलाही की रिपोर्ट देखिए। कराची से PTI अराकीन को कौमी असम्बली इजलास में शिरकत से रोक दिया गया। अराकीन का एहतजाजन पार्लियामेंट हाउस के मरकजी गेट पर धरना। PTI अराकीन आलमगीर खान, अताउल्लाह, सैफुर रहमान पार्लियामेंट हाउस पहुंचे, ताहम इस्लामाबाद पुलिस ने उन्हें गेट पर रोक दिया, जिस पर उन्होंने एहतजाज शुरू कर दिया। तर्जुमान कौमी असम्बली ने अपने बयान में कहा है कि PTI अराकीन अब मेंबर असम्बली नहीं रहे, इसलिए इजलास में शिरकत नहीं कर सकते। दूसरी तरफ तहरीक इंसाफ के मेंबरान का मौक़िफ़ है कि हमारे पास सिंध हाई कोर्ट के नोटिस मौजूद हैं और हुकूमत के इस अमल पर तहरीक इंसाफ तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर करेगी। चेयरमैन PTI इमरान खान की ज़ेर सदारत तहरीक इंसाफ की रिव्यू कमेटी ने टिकटों में तब्दीली कर दी। पंजाब के 21 हल्कों में टिकट तब्दील कर दिए गए। 9 ज़ेर इल्तवा हल्कों के टिकट भी जारी कर दिए गए। लाहौर से लियाकत अली की रिपोर्ट देखिए।
انصاف کی ٹکٹوں کی تقسیم پر ریویو کمیٹی کا جائزہ۔ چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کی زیر صدارت اجلاس میں ٹکٹوں کی تقسیم پر جائزہ مکمل کر لیا گیا۔ تحریک انصاف نے 21 حلقوں کے ٹکٹ تبدیل اور 9 زیر التوا حلقوں کے ٹکٹ جاری کر دیے۔ جنرل سیکرٹری پی ٹی آئی اسد عمر کا کہنا ہے کہ ٹکٹوں کا جائزہ لینے کے بعد پنجاب اسمبلی کی 30 سیٹوں پر نئے ٹکٹ جاری کیے گئے ہیں۔ تحریک انصاف نے 30 حلقوں کے لیے پارٹی امیدواروں کی فہرست جاری کر دی۔ پی پی 7 سے طارق مرتضیٰ، پی پی 10 سے کرنل ریٹائرڈ اجمل صابر پی ٹی آئی کے امیدوار ہوں گے۔ پی پی 11 سے عارف عباسی، پی پی 73 سے سہیل گجر، پی پی 79 سے نذیر صوبی کو ٹکٹ جاری۔ پی پی 50 سے افضل مہیس، پی پی 57 سے علی وکیل خان، پی پی 61 سے رانا نذیر پی ٹی آئی کے امیدوار۔ پی پی 62 سے محمد علی، پی پی 137 سے ابو ذر چدھڑ، پی پی 162 لاہور سے فیاض بھٹی کو ٹکٹ جاری کر دیا گیا۔ پی پی 176 سے مہر سلیم، پی پی 177 سے بیرسٹر شاہد مسعود، پی پی 101 شہیر داؤد پی ٹی آئی کے امیدوار ہیں۔ پی پی 108 سے ندیم آفتاب سدھو، پی پی 189 سے چاند بی بی اور پی پی 194 سے سلمان صفدر کو ٹکٹ مل گیا۔ پی پی 197 سے شکیل نیازی، پی پی 198 سے محمد دمرہ، پی پی 201 سے میجر ریٹائرڈ سرور امیدوار ہوں گے۔ پی پی 234 سے زاہد اقبال، پی پی 251 سے احمد یار، پی پی 253 سے اصغر جویا کو ٹکٹ جاری۔ پی پی 257 سے راجہ سلیم، پی پی 266 سے غلام محمد سولنگی، پی پی 269 سے احسان الحق نولٹھیا کو ٹکٹ مل گیا۔ پی پی 271 سے نادیہ کھر، پی پی 272 سے جان یونس، پی پی 273 سے عمران، پی پی 276 سے معظم جتوئی اور پی پی 185 سے سلیم صادق کو پارٹی ٹکٹ جاری کیا گیا۔ ایم کیو ایم کے وفد کی حکومتی وفد سے ملاقات۔ اتحادی جماعت نے حکومت کے سامنے مردم شماری کے دوران ہونے والی بے ضابطگیوں، سندھ اور کراچی میں ناانصافیوں کا معاملہ اٹھایا۔ اعلامیہ کے مطابق ملاقات میں مسائل کا دیرپا اور عملی حل نکالنے پر اتفاق کیا گیا۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ ایم کیو ایم کے وفد کی 3 وفاقی وزراء اور دیگر حکام پر مشتمل حکومتی وفد سے ملاقات۔ اتحادی جماعت نے مردم شماری میں بے ضابطگیوں کا مقدمہ پیش کر دیا۔ دونوں وفود کا معاملات کے حل کے لیے عملی کوششیں تیز کرنے کا فیصلہ۔ خالد مقبول صدیقی کی سربراہی میں ایم کیو ایم وفد میں سید مصطفیٰ کمال، ڈاکٹر فاروق ستار، سید امین الحق اور جاوید حنیف شامل تھے۔ حکومتی وفد میں 3 وفاقی وزراء خواجہ آصف، احسن اقبال، خواجہ سعد رفیق شامل تھے، جبکہ ملاقات میں وزیر اعظم کے پرنسپل سیکرٹری، چیف کمشنر مردم شماری اور دیگر حکام بھی موجود تھے۔ ملاقات میں ایم کیو ایم وفد نے سندھ بالخصوص کراچی کا مقدمہ وضاحت کے ساتھ پیش کیا اور حکومتی وفد کے سامنے ثبوت اور شواہد بھی پیش کیے۔ اعلامیہ کے مطابق ایم کیو ایم کی حکومتی وفد سے مزید ملاقاتیں بھی ہوں گی۔ دونوں وفود نے مردم شماری میں ہر شہری کے درست اندراج کے لیے مسائل کا دیرپا اور عملی حل نکالنے پر اتفاق کیا۔ آگے بڑھتے ہیں۔ مہنگائی کے بار مسلسل اور لگاتار لاہور میں تندور مالکان نے سادہ روٹی کی قیمت میں 5 روپے کا از خود اضافہ کر دیا ہے۔ شہر کے بیشتر تندوروں پر روٹی 20 روپے میں فروخت ہونے لگی ہے۔ لاہور سے عمران اکبر کی رپورٹ دیکھیے۔ مہنگائی ہے کہ رکنے کا نام ہی نہیں لے رہی۔ جس کا دل چاہتا ہے من مانیاں کرنے لگتا ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ لاہور کے تنور والوں نے ریٹس میں از خود اضافہ کر دیا۔ سادہ روٹی کی قیمت 5 روپے بڑھا دی۔ شہر کے بیشتر تنور مالکان سادہ روٹی 15 روپے کی بجائے 20 روپے کی فروخت کرنے لگے۔ ٹاؤن شپ، گرین ٹاؤن، فیصل ٹاؤن، جوہر ٹاؤن، اقبال ٹاؤن، سمن آباد، گارڈن ٹاؤن، تاج پورہ اور مغل پورہ سمیت دیگر علاقوں میں روٹی مہنگی بک رہی ہے۔ نان روٹی ایسوسی ایشن کے صدر آفتاب گل کہتے ہیں روٹی مہنگی تو فروخت ہو رہی ہے لیکن قیمتوں میں باقاعدہ کوئی اضافہ نہیں کیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ سادہ روٹی کی سرکاری قیمت میں اضافے کے لیے ڈی سی لاہور کو درخواست جمع کروا دی ہے۔ دوسری جانب ضلعی انتظامیہ کے مطابق سادہ روٹی کی سرکاری قیمت 15 روپے ہی ہے۔ خود ساختہ اضافہ کرنے والوں کے خلاف کارروائی ہوگی۔ پاکستان میں منکی پاکس سے 2 مریضوں کی تصدیق کے بعد نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے محکمہ صحت کو الرٹ کر دیا۔ ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹرز ہاسپٹلز میں آئسولیشن وارڈز قائم اور خصوصی وزارتی کمیٹی تشکیل دے دی گئی ہے۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب کی صدارت میں اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ منکی پاکس کے علاج کے لیے ڈاکٹرز اور طبی عملے کو خصوصی ٹریننگ دی جائے گی۔ بریفنگ میں بتایا گیا کہ منکی پاکس متاثرہ مریضوں سے مصافحہ کرنے، گلے ملنے یا مریض کے کپڑے استعمال کرنے سے پھیل سکتا ہے۔ بزرگ اور بچے منکی پاکس کا جلد شکار ہو سکتے ہیں، جبکہ پی سی آر ٹیسٹ کے ذریعے منکی پاکس وائرس کی تشخیص کی جا سکتی ہے۔ روپے کے مقابلے میں ڈالر کی قیمت میں کمی ریکارڈ کی گئی، جبکہ اسٹاک مارکیٹ میں 91 پوائنٹس کا اضافہ ہوا ہے۔
रुपए के मुकाबले डॉलर की कीमत में कमी रिकॉर्ड की गई। इंटरबैंक में डॉलर 8 पैसे कमी के बाद 283 रुपए 39 पैसे पर बंद हुआ, जबकि ओपन मार्केट में डॉलर 1 रुपया कमी के बाद 291 रुपए पर फरोख्त हुआ। करेंसी डीलर्स के मुताबिक IMF की जानिब से कर्ज की मंजूरी के बाद ही रुपए की कदर में इस्तेहकाम होता नजर आ सकता है। दूसरी जानिब पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में मजमूई तौर पर मजबूत रुझान देखने में आया। दौरान कारोबार मार्केट 350 पॉइंट से जायद भी बढ़ी, मगर इख्तिताम पर हसस की फरोख्त के बाइस मार्केट सिर्फ 91 पॉइंट्स के इजाफे से 100 इंडेक्स 41,099 पॉइंट्स की सतह पर बंद हुआ। स्टॉक तज्जियाकारों के मुताबिक बिगड़ती माशी सूरत-ए-हाल के असरात स्टॉक मार्केट पर नजर आ रहे हैं। जब तक हालात में बेहतरी नहीं होती, स्टॉक मार्केट इसी तरह परफॉर्म करती रहेगी।